इस वक्त हमारे आज के हॉट इशू का हमें ज्वाइन किया है सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने, रहनुमा हैं जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के। और बात हम करेंगे पाक अफ़गान जंग, मौलाना फजलुर रहमान का रोल आम हो गया। और ये क्यों हमने ये बात इस पे कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा कुछ दिन पहले अकोड़ा खटक दारुल उलूम हक्कानिया में हमला हुआ, वहाँ पे मौलाना हामिदुल हक जाम हक हुए और उनके साथ और बहुत सारे लोग, खुदकुश हमला था वो। उसके बाद बन्नू कैंट में हमला हुआ, वहाँ पे बहुत सारे सिविलियन मारे गए, उसमें बच्चे भी थे, औरतें भी थे। और फिर तुर्खम बॉर्डर पर जो कशीदगी जारी है, जिसका मैंने शुरू में भी प्रोग्राम के जिक्र किया। और साथ उसके आपने देखा कि दाइश की कार्रवाइयाँ जो हैं अफ़गानिस्तान में, उनका रहनुमा शरीफुल्लाह, पाकिस्तान की फ़ौज ने कार्रवाई की है, बलूचिस्तान से उसको पकड़ा और अमेरिका के हवाले किया, जिस पे अमेरिका पाकिस्तान से आजकल तो बहुत खुश है। आइंदा क्या होता है ये देखेंगे। और इसके बाद टीटीपी और दाइश दोनों के जो इन्फ्लुएंस है पाकिस्तान के फाटा पे और पाकिस्तान के पख्तून इलाकों पे, उसमें मौलाना फजल रहमान का किरदार बहुत अहम है। और पीटीआई के साथ जो मामला चल रहे हैं, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। पहले तो ज़रा पाक अफ़गान बॉर्डर पे बात कर लें। मौलाना साहब का रोल आप क्या समझते हैं? अब पहले से अहम हो गया, जो कशीदगी चल रही है इस वक्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक जंगी कैफियत है। और तुर्खम पे हुआ है, तुर्खम बॉर्डर बंद है, गुलाम मोहम्मद बॉर्डर बंद है, वो अंगूर अड्डा बंद है, सिर्फ चमन का खुला है। तो ये सारा जो पश्तून बेल्ट है, इसमें मौलाना साहब का बहुत असर है, सियासी भी, मजहबी भी। तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत को, पाकिस्तान की हुकूमत को या पाकिस्तान अफगानिस्तान दोनों की हुकूमतों को मौलाना साहब को कहना नहीं चाहिए कि इसमें अपना रोल प्ले करें? अगर करें तो कैसे? मौलाना साहब एक दफ़ा जाके और उसके बाद रियासत को अपने दौरे के हवाले से बतला चुके हैं। जो वहाँ पे उनके दौरे में जो बातचीत हुई थी या जिस तरह से मामला था ना, कि उस वक्त तक इतने जो है वो फ्लेयर अप नहीं हुए थे, तो इसकी उस फ्लेयर अप होने से पहले मौलाना ने जाके और सारा कुछ बता दिया था उन हलकों को भी, जो हल्के जो है दिफा पाकिस्तान के ज़िम्मेदार हैं या जो हुकूमत के हल्के जो कि मामला को आगे लेके चलने के ज़िम्मेदार हैं। मगर उसके बावजूद जो है वो आपने देखा कि उसको कोई सीरियस नहीं लिया गया, संजीदगी में कि उसमें पैराए में नहीं देखा गया और इग्नोर कर दिया गया। अब इस वक्त जो है ना वो ज़्यादातर बॉर्डर्स जो है ना वो बंद हो चुके हैं। आपके यहाँ जो है सख्त हाई अलर्ट है 2 सूबों में, और इतना हाई अलर्ट है कि वहाँ पे कैपिटल में भी जो है ना वो एहतियात बरती जा रही है। और ये सरकारी तौर पे कहा गया है कि आम शहरी भी जो है ना वो ज़रा ज़्यादा मूवमेंट करते हुए एहतियात करें। इंटीरियर तो जो है वो दोनों सूबों का वो ख़राब है ही है। तो ये आप एक अपने हमसाए मुल्क के साथ ताल्लुकात जो है वो बिगड़ते हुए या बिगाड़ रहे हैं या बिगड़ रहे हैं, तो उसमें एक तो मौलाना किरदार यकीनन अदा कर सकते हैं। हमने कई दिन पहले भी जो है कई बात तो इस तरह से मैंने की थी कि ये इस तरह मामला जो है ख़राब होते जा रहे हैं और एहतियात की जाए, मगर शायद इनको एहतियात करने का नहीं है। उसके साथ साथ जो है वो फिर एक और एहतियात करने से मेरे जहन में मेरे जहन में सवाल ये आ रहा है कि जो दहशतगर्द ग्रुप हैं, टीटीपी है, जैसे कि दाइश है, बीएलए है, इनके साथ क्या मामला कैसे हल करें? मतलब इनके साथ आपके ख्याल में बातचीत होनी चाहिए? ये तो जो औरतों और बच्चों को मार रहे हैं, मदरसों पे हमले कर रहे हैं, मस्जिदों पे हमले कर रहे हैं, इनके साथ मामला कैसे हल होंगे? आपको किसी न किसी तरह से अल्टीमेटली देखिए 2 ही तरीके होते हैं ना, या तो आप उनको ख़त्म कर दें या वो आपको इसी तरह से वाइस वर्सा हो जाएगा, या फिर आप उनसे बात करके किसी तरह से मामला को सुलझाने की कोशिश करें। मगर कम से कम जो आपके शहरी हैं वो अगर गलत राह पे भी हैं तो उनको ठीक करने के लिए आपने, या आपके बच्चे होते हैं तो अगर वो गलत राह पे पड़ जाते हैं तो उनसे बात करते हैं, उनको समझाते हैं, ना कि उनको जो है मारने पीटने ये वाली पॉलिसी तो हम पिछले 20 साल से इख्तियार किए हुए हैं। इसके असरात उल्टे हुए। लेटेस्ट जो हुआ है वो इमरान खान, जनरल बाजवा और जनरल फैज़ के दौर में हुआ, जब वहाँ से टीटीपी के लोगों को यही कह के लाया गया कि हमारे लोग हैं, इनको समझाना हमारा फ़र्ज़ है, ये इन्हें हम मेन स्ट्रीम में कौमी धारे में लाएंगे। तो कौमी धारे में आपने देखा वो कैसे आए हैं, खुदकुश बमबारों समेत। आपकी पॉलिसी रोज बदल जाती है। मसला ये है, आप एक पॉलिसी बनाएं और उसको पार्लियामान की सतह पे जो है ना डिबेट करने के बाद बनाएं। आपके यहाँ चंद लोग एक पॉलिसी बनाते हैं और वो आधा तीतर आधा बटेर होती है। वो आधा तीतर आधा बटेर जो है ना वो एक मखसूस जो है ना उस शख्स की हद तक चलती है, और दिमाग में शख्स जाता है वो पॉलिसी जो है ना तब्दील हो जाती है।
اس لیے بھی یہاں پہ مسائل پیدا ہو رہے ہیں، ان کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ اور ہاں، یہ بڑی آپ نے اہم بات کی ہے، یہ بڑی اہم بات کی ہے۔ ہاں، پارلیمان کے لیکن اندر مجھے یاد پڑتا ہے کہ تب بھی ایک آئی ایس اے کے آفس میں میٹنگ ہوئی تھی، اور جس میں تمام سیاسی جماعتیں جو پارلیمانی جماعتیں تھیں ان کے ہیڈز کو بلایا گیا تھا، اور بھی لوگوں کو بلایا گیا تھا، دوسرے لیڈران کو بھی پارلیمنٹ کے، اور وہ سب بیٹھے تھے، آپ کی جماعت بھی وہاں موجود تھی، اس پہ یہ ڈسکشن ہوئی تھی، وہاں پہ پھر طے ہوا تھا یہ پالیسی۔ تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ یہ 2-4 لوگوں نے بیٹھ کے کی، وہاں آپ لوگوں نے مخالفت کی تھی اس کی؟ وہاں پہ بھی ہم نے یہی بات کی تھی جو میں آج کر رہا ہوں، اور ویسے بھی دیکھیے وینیو سے بھی چیزوں کا جو ہے نا وہ تعین ہو جاتا ہے۔ اگر آپ مجھے وہاں پہ بلوائیں گے، یا میں کوئی ایسے کمپیلنگ سرکمسٹانسز ہوں گے کہ مجھے وہاں جانا پڑے گا، تو پھر جو ہے نا بات اور ہوگی۔ اور اگر معاملہ پارلیمان کے کلمہ اندر حق تو جو ہے، کہیں بھی کہا جا سکتا ہے۔ ہاں، کلمہ حق جو ہے وہ جہاں پہ کہنے کی جگہ ہے وہاں کہا جائے تو زیادہ ثواب ہوگا۔ اس میں اگر آپ پارلیمان کے اندر اس پالیسی کو بنائیں، اگر مسجد میں کلمہ پڑھے تو وہ ہوگا، شاید اس کا ثواب کچھ اور ہوگا، اور گھر میں پڑھے تو اس کا ثواب کچھ اور ہوگا۔ نماز کی ہم ثواب کی بجائے اگر ہم تھوڑا سا رزلٹ لے لیں، ہم ثواب پہ نظر رکھتے ہیں، فائدے پہ۔ اچھا، تھوڑا سا میں آگے چلنا چاہتا ہوں پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کے۔ اونرشپ پارلیمان کو دے دیں، اونرشپ پارلیمان کو دے دیں، ہم ٹھیک، سارے ہاں، ذمہ دار۔ یہ میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، یہ میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، بالکل ہم بالکل۔ سارے اس بات اچھا، کی علی ذمہ بن داری گنڈا پور صاحب نے کہا ہے، علی بن گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ یہ تو چھوٹی چھوٹی جماعتیں تو ہم ایسے ہی ساتھ ملا رہے ہیں کیونکہ خان جیل کے اندر ہے، ورنہ مولانا میرے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، مولانا کی حیثیت کیا ہے، ادھر باتیں کر کے ادھر 26 ترمیم کو ووٹ دے دیا۔ ابھی یہ علی بن گنڈا پور صاحب نے کہا ہے، تو آپ کے بھی تحفظات ہیں الیکشن کے حوالے سے بھی، آپ آڈٹ کا بھی کہہ رہے ہیں، ساتھ جو وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کے ساتھ بھی اختلافات ہیں شدید۔ تو اس صورتحال میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی سے آپ کیا چاہتے ہیں، جے یو آئی کیا چاہتی ہے، پری ریکوزٹ کیا ہیں 2-3 جو ہوں گے تو ہی آپ ان کے ساتھ اتحاد بنائیں گے؟ علی امین گنڈا پور صاحب کی چھٹی ہونی چاہیے۔ بظاہر یہ لگتا ہے کہ علی امین صاحب کا جو نیا سٹیٹمنٹ آیا ہے وہ بلڈوز کرنے کے لیے آیا ہے، اور جان بوجھ کے دیا گیا ہے۔ اس کے پیچھے جو ہے کوئی ڈر، خوف، لالچ، کوئی چیز وہ ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے ان کو یہ سٹیٹمنٹ دینا پڑا ہے۔ اس میں 2 باتیں ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہیں۔ ایک تو ان کے وہ جہاں پہ رابطے جو ہے ان کے بارے میں شبہ نہیں ہے، بلکہ جہاں پہ لوگ براہ راست انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ وہ وہاں پہ رابطے میں، ایک تو ان کے ایجنڈے پہ ہو سکتا ہے، اور دوسرا جو ہے ان کو اپنا عہدہ بچانے کا لالچ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ یہ پارٹیاں نزدیک آئیں تو میں کہیں پہ جو ہے نا بیچ میں میری قربانی نہ ہو جائے، حالانکہ ہم نے ان کی قربانی کی کوئی شرط رکھی نہیں ہے۔ ان کو کوئی شک تو کسی وجہ سے ہوگا نا قربانی کا؟ شاید نہیں، ایسا ہے کہ کچھ چیزیں جو ہے وہ خود اپنے اندر جو ہے نا وہ سوچ لی جاتی ہیں، وہ تلخیاں کچھ اس طرح کی ہوتی ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایسا ہوا تو میں تو نہیں ہوں گا، میں تو گیا، تو انہوں نے وہ میں تو گیا کے لیے جو ہے نا وہ کرتے تھے۔ تو کیا یہ ممکن ہے کہ پی ٹی آئی کی جو پالیسی ہے اس کے خلاف علی بن گنڈا پور جا رہے ہیں کسی اور کے اشارے پہ، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیے وہ اپنے ورکرز کو 2 دفعہ لا کے اور سڑکوں پہ چھوڑ کے اور خود کہیں اور چلے گئے، یہ بھی تو ہوا ہے نا۔ یہ اس سے زیادہ تباہی میرا خیال ہے پی ٹی آئی میں کسی نے نہیں پھیری جتنی یہ 2 دفعہ میں پھیری گئی ہے۔ یعنی آپ نے اپنے ورکر کے ساتھ اس کو مایوس کر کے وہ سلوک کیا ہے کہ اب آپ کا ورکر جو ہے وہ شاید اس طرح سے نکلنے کے لیے راضی نہ ہو، اگر راضی ہوا تو بڑی مشکل سے راضی ہوگا۔ تو یہ سلوک کس کی وجہ سے ہوا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ علی بن گنڈا پور اپنی پارٹی کے لیے پورس کے ہاتھی ثابت ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ وہ دیکھیے جس وقت کی اپنا وہ لائے ہیں، اپنا یہاں پہ انہوں نے ڈی چوک تک اپنے ورکرز کو لائے ہیں، پہلے تو نہ لاتے اچھا تھا، اور پھر اگر لے ہی آئے تھے تو پھر اس طرح سے جو ان کو خراب کر کے اور ان کو برباد کر کے خود نکل گئے ہیں، تو یہ میرا پارٹی کو اس سے زیادہ خراب کرنا ممکن نہیں تھا۔ کوئی اگر پارٹی کو اگر ڈیمیج کرنا چاہتا تو اس سے زیادہ ڈیمیج جو ہے نا کاز نہیں کر سکتا۔ شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب، ہم سے بات کریں